माइंड डिस्ट्रॉइंग ब्लैक मैजिक की हकीकत क्या है और कैसे ये इंसानी जहन को मुतासिर कर सकता है। एक रोंगटे खड़े कर देने वाला एहसास कि क्या किसी के माइंड को हैक किया जा सकता है। क्या कोई ताकत ऐसी है जो किसी इंसान के माइंड को कंट्रोल करने की कोशिश कर सके। सोच, एहसास, ख्यालात को बदल देने वाला एक इंतहाई खतरनाक जादू। एक ऐसा इंतहाई खतरनाक जादू इंसान की सोच को ही बदल देने की कोशिश करता है। दिमाग पर किए जाने वाला ब्लैक मैजिक का इलाज आप कैसे कर पाएंगे और इस ब्लैक मैजिक से निजात आप कैसे हासिल कर सकते हैं, उसका मुकम्मल तरीक़ेकार तो मैं आज बताऊंगा, पर उसके साथ साथ एक ऐसी ट्रू स्टोरी आपके साथ शेयर करने वाला हूं जिसे सुनने के बाद आप भी हैरत ज़दा रह जाएंगे और आप जान पाएंगे कि माइंड डिस्ट्रॉइंग ब्लैक मैजिक कितना ज़्यादा पावरफुल साबित हो सकता है। वीडियो को अव्वल से आखिर तक मुकम्मल तौर पे देखिएगा ताकि इस ब्लैक मैजिक को रिमूव करने का सही तरीका आप सही तरीके से सीख कर इस पर अमल कर सकें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक ऐसा खतरनाक जादू कि जो हकीकत भी नहीं होती वो हकीकत की तरह सामने आना शुरू हो जाता है और दिमाग पर कुछ ऐसा असर पड़ता है कि कुछ लोग हकीकत को भी मानने से इनकार कर देते हैं। ब्लैक मैजिक की बहुत सारी अक़साम हैं जिसका जिक्र मैं करता चला आया हूँ और बहुत सारे ब्लैक मैजिक की अक़साम का ट्रीटमेंट भी मैं करता चला आया हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से जो लोग इस तकलीफ से गुजर रहे थे उनकी वो तकलीफ़ात दूर हुई और ब्लैक मैजिक उनका रिमूव हुआ। ब्लैक मैजिक की बहुत सारी अक़साम में से एक ऐसी ख़तरनाक किस्म जिसे दिमाग पर किए जाने वाला जादू कहा जाता है। ये जादू जादूगर मुख्तलिफ मकासद के लिए किया करते हैं। ये जादू इंसान के माइंड को डिस्टर्ब कर देता है, उसकी फ्रीक्वेंसी को डिस्टर्ब करने की कोशिश करता है, उसके माइंड को, उसकी सोच को, उसके ख़यालात को तब्दील करने की कोशिश करता है और ज़हन पर बाज़ मरतबा इतना बुरा असर भी पैदा करने की ये कोशिश करता है कि इंसान नफ्सियाती अमराज की तरफ भी जा सकता है, ज़हनी अमराज की तरफ भी जा सकता है और मुख्तलिफ़ किस्म की जिस्मानी बीमारियाँ भी इंसान को होने लगती हैं अगर इसके असरात ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाएँ। ये एक ऐसा खुफिया जादू है, जब ये असर-अंदाज़ होना शुरू होता है तो इंतहाई खुफिया तरीके से होता है कि इंसान को समझने का मौका ही नहीं मिल पाता। कुछ लोगों ने तो ये बताया है उन्हें समझ ही नहीं आ सका कि उनके साथ हो क्या रहा है। इतने खुफिया तरीके से बाज़ मरतबा ये वर्क करता है। अगर इस जादू का इलाज सही तरीके से ना किया जाए तो इंसान की ज़िंदगी को डिस्टर्ब भी कर सकता है, उसके ताल्लुकात को भी ख़राब कर सकता है, उसके बिज़नेस को भी ख़राब कर सकता है और तरक्की के रास्ते में बहुत बड़ी रुकावट बन सकता है। ये एक ऐसा ख़तरनाक जादू है जो इंसान की फ्रेशनेस को ख़त्म कर देता है, उसकी क्रिएटिविटी को ख़त्म कर देता है, उसकी पावर को ख़त्म करना शुरू कर देता है। मुख्तलिफ़ किस्म के असाबी अमराज़ इंसान को हो सकते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की नफ्सियाती उलझनों से इंसान गुज़र सकता है। दिमाग पर किए जाने वाला जादू का असर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से होता है और हर इंसान पर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुख्तलिफ़ कैफ़ियत की सूरत में ज़ाहिर होता है। इसकी अलामतें भी हर इंसान पर अलग-अलग हो सकती हैं। जादू की ये वो किस्म है कि ना इंसान दिन में फ्रेश होकर अपना काम कर पाता है और ना ही पुरसकून होकर वो सो पाता है। एक खातून ने मेरे प्राइवेट सेशन को ज्वाइन किया जो कि बैरून मुल्क में रहती थी, इंग्लैंड में, और उन्होंने ये बताया जो मैं मुख्तसर करके आपको बता रहा हूँ समझाने के लिए कि हमारी पसंद की शादी हुई थी। जब हमारी मैरिज हुई, जब हमारी शादी हुई तो हम बहुत ज़्यादा खुश हुए और हँसी-खुशी हम अपनी लाइफ़ गुज़ार रहे थे। हमारी ज़िंदगी में हैप्पीनेस थी, सक्सेस थी, कामयाबी थी। हम एक-दूसरे को बहुत ज़्यादा समझते थे, हम एक-दूसरे के माइंड को बहुत ज़्यादा समझते थे। हमारे दरमियान में एक ऐसी अंडरस्टैंडिंग थी जो एक मिसाली अंडरस्टैंडिंग थी। लोग हमारी मिसालें दिया करते थे और हम अपनी ज़िंदगी बहुत पुरसकून गुज़ार रहे थे कि न जाने क्या हुआ कि हमारी हँसती-बसती ज़िंदगी को किसी की नज़र लग गई या किसी दुश्मन ने कोई ऐसा काम किया जिससे हमारी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुतासिर हो गई। इब्तदाई तौर पर तो कुछ ऐसी कैफ़ियत होने लगी कि मुझे अपने शौहर की बातें समझ में नहीं आती और मेरे शौहर पर ये कैफ़ियत थी कि मेरी छोटी-छोटी बातें भी उन्हें बुरी लगने लगीं। आहिस्ता-आहिस्ता जैसे-जैसे वक़्त गुज़रता चला गया, कुछ इख्तिलाफ़ात हमारे दरमियान में होना शुरू हुए कि ऐसे लम्हात भी आ गए कि मेरे शौहर जब मेरे करीब बैठकर मुझसे बात करने की कोशिश करते थे, तो मेरा दिल चाहता था कि उनसे दूर हो जाएँ और मेरे शौहर मुझे ये बताते थे कि जब वो मुझे देखते थे,
تو میرا چہرہ ہی ان کو بدلا ہوا نظر آتا تھا، یعنی یہ وہ سب کچھ ہو رہا تھا جو حقیقت نہیں تھی، مگر ان دونوں کو تو شاید حقیقت لگ رہا تھا۔ ان کے دماغ پر کیے جانے والا جادو بہت زیادہ اثر کر چکا تھا۔ آہستہ آہستہ اختلافات اتنے بڑھنے لگے کہ قریب قریب کے لوگوں کو بھی پتہ چلنا شروع ہو گیا، اور ایک دوسرے کے ساتھ رہنا مشکل ترین ہوتا چلا گیا۔ ایک ایسی لڑائی، ایک ایسا جھگڑا، ایک ایسی مس انڈرسٹینڈنگ جس کی جڑوں کو اگر تلاش کرنا چاہیں اور وجوہات کو تلاش کرنا چاہیں تو کچھ بھی نہیں ملتا۔ حقیقت میں تو کچھ بھی نہیں تھا، مگر یہ دونوں وہ دیکھ رہے تھے جو حقیقت نہیں تھی۔ اس خفیہ طریقے سے اس بلیک میجک نے اپنا اثر قائم کیا اور دو زندگیوں کو برباد کرنے کی کوشش کی۔ یہ خاتون یہ بتاتی ہیں کہ ہم نے اپنا اسپریچول ٹریٹمنٹ بھی کروایا مگر ہمیں فائدہ نہ ہوا۔ کسی کے ریفرنس سے وہ میرے پاس آئے اور جب میں نے اسکیننگ کی، جب میں نے تشخیص کی تو مجھے پتا چلا ان پر تو بلیک میجک ہوا ہوا ہے، ایک ایسا بلیک میجک جو کافی حد تک اپنا اثر دکھا چکا ہے اور پوری فیملی کو ڈسٹرب کر چکا ہے۔ اللہ رب العزت کا نام لیا، اللہ سے مدد مانگی، اور اس کے بعد پھر میں نے اپنا اسپریچول ٹریٹمنٹ شروع کیا۔ شروع میں کچھ دشواریاں پیش آئیں ٹریٹمنٹ کے دوران، مگر ہم اپنا ٹریٹمنٹ کرتے چلے گئے۔ علاج ہمارا آگے کی جانب بڑھتا چلا گیا اور علاج ہمارا سکسیسفل ہو گیا۔ الحمدللہ آج وہی ہسبینڈ اور وائف دوبارہ سے ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں، پرسکون لائف گزار رہے ہیں۔ یہ ایک مثال تھی جو ایک اسٹوری کی صورت میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ دماغ پر کیے جانے والا جادو بعض مرتبہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ انسان کا بزنس متاثر ہو جائے، انسان ترقی نہ کر سکے، انسان فائنینشیل پرابلم میں آ جائے، اور بعض مرتبہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ انسان اچھا ورک ہی نہ کر سکے، کہ اگر وہ جاب کر رہا ہے تو اس میں اس کو ترقی نہ مل سکے، اور بعض مرتبہ یہ دو لوگوں میں اختلافات پیدا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، بعض مرتبہ دو بزنس پارٹنرز میں اختلافات پیدا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، بعض مرتبہ یہ جسمانی بیماریوں میں مبتلا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، اور بعض مرتبہ یہ نفسیاتی مریض بنانے کے لیے بھی کیا جاتا ہے۔ بعض مرتبہ یہ جادو اس مقصد کے لیے کیا جاتا ہے کہ کوئی انسان پاگل ہو جائے، اس کا مائنڈ ڈسٹرب ہو جائے، اور بھی بے شمار وجوہات کی وجہ سے بلیک میجک کی یہ انتہائی خطرناک قسم کروائی جاتی ہے یا کی جاتی ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ جو کچھ میں نے بیان کیا ہے یہی کیفیات کسی انسان کے ساتھ ہو۔ پرسن ٹو پرسن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کی کیا کیفیات سامنے آتی ہیں، کیا علامتیں سامنے آتی ہیں۔ آج میں آپ کو اس بلیک میجک کو ریموو کرنے کا وہ طریقہ بتا رہا ہوں جو ہر خاص اور عام اس طریقے پر عمل کر کے اس بلیک میجک سے نجات حاصل کر سکتا ہے۔ سب سے پہلے میں آپ سے یہ کہوں گا کہ نمازوں کی پابندی کریں، ذکر الہی کریں، استغفار زیادہ سے زیادہ کریں، اور درود پاک کو کثرت سے پڑھا کریں، پاک صاف رہا کریں، باوضو رہا کریں۔ اپنے گھر میں خوشبوات کا اہتمام کریں، اگربتی جلائیں، لبان جلائیں یا بخور جلائیں، اور عطر کا استعمال کیا کریں، خوشبوات کا استعمال کیا کریں، صدقہ و خیرات کرتے رہیں، اللہ سے مدد مانگیں۔ اور طریقہ علاج اس کے مختلف ہیں، مگر ایک طریقہ علاج میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ 5 مسجدوں کا پانی لیں، اسے ایک بوتل میں اپنے سامنے رکھیں، اول آخر آپ درود پاک پڑھیں، اور اس کے بعد 40 مرتبہ سورہ فلق، سورہ ناس پڑھیں، اور 300 مرتبہ یا حفیظ ہو یا رقیب ہو یا سلام ہو۔ اسے پڑھ کر خود پر دم کریں، پانی کی بوتل پہ دم کریں۔ اب اس پانی کی بوتل کے 2 حصے کر لیں، ایک پینے کے لیے، ایک حصے کو آپ کسی اسپرے والی بوتل میں ڈال دیں، اور اس کا اسپرے اپنے چہرے پر، اپنے سر پر، اپنے شولڈر پر اور گردن کے پچھلے حصے پر کیا کریں، دن میں 3 سے 4 مرتبہ، اور اس پانی کو دن میں 3 سے 4 مرتبہ پینا شروع کر دیں، اور جو کچھ میں نے بتایا ہے اسے پڑھ کر خود پر دم بھی کیا کریں۔ ہفتے والے دن اور منگل والے دن گوشت کا صدقہ دیا کریں۔ اس طریقے علاج پر 33 دن تک آپ عمل کریں تو آپ دیکھیں گے بلیک میجک کے بد اثرات جو ہیں وہ آپ کی زندگی سے باہر ہونے لگیں گے، آپ کے جسم سے باہر ہونے لگیں گے، اور ایک وقت آئے گا کہ بلیک میجک مکمل طور پر ریموو ہو جائے گا، اور اس نیگیٹیوٹی سے آپ کو نجات مل جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔